जवानों, मैं सवाल करता हूँ अपने दिल पर हाथ रख करके बताओ तुम्हारा अकीदा है या नहीं, तुम्हारा दीन सच्चा है या नहीं, तुम्हारा रसूल सच्चा है या नहीं, तुम्हारा खुदा सच्चा है या नहीं, कुरान अल्लाह की किताब सच्ची है या नहीं। अब सुनो, जिसका दीन सच्चा, रसूल सच्चा, खुदा सच्चा, किताब सच्ची, जिसका सब सच्चा है, फिर उसे सर झुकाकर नहीं, सर उठाकर जीना चाहिए। सर उठाकर जीना चाहिए। जिनके पास कुछ नहीं है वो आज तुम्हारे सामने सीना चौड़ा कर रहे हैं, जिनको खाने पीने का सलीका नहीं मालूम, हाँ, नजासतें खा करके गोबर को कोहिनूर बताकर अगर कोई सीना चौड़ा करता हो तो अल्लाह ने तो तुम्हें पाकीज़ा और हलाल चीजें अता की है नौजवान। सुभान अल्लाह। पाकीज़ा सुथरी चीजों पर अल्लाह ताला ने तुम्हें पैदा किया है और उसी पर तुम्हें जिंदगी दिया है। लिहाजा डर करके, सहम करके, झुक करके जीने की जरूरत नहीं। एक बात याद रखो कि हालात जो बिगड़ रहे हैं, बाज लोग कहते हैं हालात बड़े खराब हैं, थोड़ा सा नरम बात करना चाहिए हिकमत से। यकीनन हिकमत जरूरी है, लेकिन 14 सदियों में देखो इस्लाम के लिए कभी भी हालात अच्छे हुए नहीं। पूरी दुनिया में सबको अगर कोई कांटा चुभता है तो वो इस्लामी नाम से चुभता है, क्योंकि जिंदा यही लोग होते हैं, जिंदा यही होते हैं। अभी अभी एक बहुत बड़ा खिलाड़ी जिसने इस्लाम कबूल किया है, वो वेस्टर्न कंट्री का, मैं नाम जिक्र नहीं करता, उसके पीछे पूरी सोशल मीडिया पड़ी हुई है और वो उसको बैन करने के लिए कई साइट्स आगे आ गए हैं कि इसके स्पीच वगैरह हम सब बैन करेंगे। इस्लाम कबूल किया और उसने जो अलग अलग अंदाज में अपने भाषण दिया है वो सबको चुभ रहे हैं। जब तक नंगे होकर नाचते रहो दुनिया को फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जहां अजमत इस्लाम पर बोलने लगेगा ये सारे सोशल मीडिया साइट्स बैन लगा देंगे। वे फेसबुक हो, इंस्टा हो, ये सब कहते हैं कि हमारी कम्युनिटी गाइडेंस के खिलाफ है। वो खिलाड़ी, वो स्पोर्टमैन, उसने क्या बयान किया? उसने कहा मैंने दुनिया में बहुत देखा, सारे रिलीजियन देखा, पहले तो मैं एथिस्ट हो गया कि कोई खुदा ही नहीं, कोई दीन ही नहीं, लेकिन उसकी एक सोच मैं आपको बताता हूं। उसने कहा जब मैंने दुनिया में बहुत सारी बुराइयां देखी तो दिमाग में खुद ही ये बात आने लगी कि बुराइयां हैं तो फिर कुछ अच्छाइयां भी होनी चाहिए, और बुराइयों को खत्म करने वाली कोई ना कोई चीज होनी चाहिए। अक्ल इस बात को नहीं तस्लीम करती कि सिर्फ बुराई बुरा हो, अच्छा तो कुछ तो होगा। वो कहता मैं अच्छाइयां ढूंढने के लिए निकला तो सारी अच्छाइयां मुझे इस्लाम में ही नजर आई। अब उसके बाद वो कहता है, उसकी एक बात जो मुझे अच्छी लगी और पूरी दुनिया जिस बात से पागल है उसके ऊपर बैंड लगा रहे हैं, उसने कहा मैंने मुसलमानों की बहुत करीब से स्टडी की, बहुत करीब से इनको पढ़ा देखा। मैंने पूरी दुनिया में जितने हद तक मुसलमान रिलीजियस है, मजहबी है, किसी और कौम को देखा ही नहीं जो इस्लाम अपने दीन पर इतना अमल करते हो। इनका हाल ये है, वो कहता है कि ये बहुत सारे अमल से पीछे तो होते हैं। वो कहता है कि अगर फुल्ली ईसाई कंट्री हो, पूरी ईसाई कंट्री, ईसाई रहते हो, लेकिन वहां कोई बैनर लेकर के घूमे कि जीसस वाज के, नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक, ईसा अलैहिस्सलाम की तौहीन या उनके कार्टून लेकर के चल भी रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता किसी को, है तो सारे ईसाई, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम की अगर कोई तौहीन करे तो उसको कहते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो चाहे वो कोई भी अपने अपनी कमेंट्स कर सकता है। लेकिन वो कहता है मुसलमानों का मुल्क तो मुसलमानों का है, वो तो छोड़ो, लेकिन जो कंट्री नॉन मुस्लिम है, चंद ही मुसलमान वहां बसते हों, ऐसे मुल्क में कोई मोहम्मद पर कमेंट करके दिखाए और बच के दिखाए। ये मैं नहीं कहता, जो न्यू मुस्लिम है वो कहता मैंने देखा है कंट्री तुम्हारी, पावर तुम्हारा, हुकूमत तुम्हारी, थोड़े से मुसलमान बसते हैं,
اس کے باوجود تم اگر محمد رسول اللہ پر کمنٹ پاس کرتے ہو، توہین کرتے ہو، تو پھر حالت یہ ہو جاتی ہے کہ اپنے ہی ملک میں تم سر چھپا کر گھومتے ہو، اپنے ہی ملک میں سر چھپا کر گھومتے رہتے ہو۔ کیوں؟ میرے عزیزو، اس نے یہ بات سچ کہا کہ جتنے جذباتی مسلمان اپنے نبی کو لے کر ہیں، دنیا میں کوئی قوم ہے ہی نہیں۔ اور سچ کہا قرآن نے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، لوگوں نبی مومنوں سے ان کی جان سے زیادہ قریب ہے، نبی مومنوں سے ان کی جان سے زیادہ قریب ہے۔ اس لیے ہم نبی پاک کا نام آتا ہے، غلط طریقے سے کوئی لیتا ہے تو تیور بگڑ جاتے ہیں، اور اچھے انداز سے کوئی لیتا ہے تو چہرہ بھی کھل جاتا ہے۔ کیا یہ حقیقت ہے یا نہیں؟ مجمع میں اگر کوئی نعت پڑھے تو دیکھو سب کے چہرے کیسے کھلتے ہیں۔ کیوں؟ بات میرے باپ کی نہیں کر رہا ہے، کائنات کے دولہا کی کر رہا ہے۔ ہماری رگیں، ہمارا رشتہ اس رسول سے جڑا ہے، اسی لیے منبر پر کوئی آ کر میرے نبی کی عظمت بیان کرتا ہے، چہرے کھل جاتے ہیں۔ یہ نعت خواں جو پیسے حاصل کرتا ہے، وہ اپنے باپ کی ذرا تعریف کر کے 10 روپے حاصل کر کے دکھائے، 10 روپے حاصل کر کے دکھائے، لیکن تم نبی کے ناخن پر بھی بات کرو گے، کروڑوں کی دولت یوں ہی نچھاور ہوتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ عظمت مصطفیٰ پر جب بھی بندہ بولتا ہے، مولا لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف پھیر دیتا ہے۔ لیکن آئے کسی کی مجال ہے، چلو اتنا بڑا مجمع نہیں، اتنا بڑا مجمع نہیں، ہمارے 4 ہی لڑکے کھڑے ہوں، 4 ہی لڑکے کھڑے ہوں، اور کوئی میرے نبی کی شان میں گستاخی کر کے اپنے دانت اور تھوپڑا بچا کر کے دکھا دے۔ اتنا دم خم آج بھی ہمارے بچوں میں موجود ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں ممبئی کا رہنے والا ہوں۔ ایک جگہ میں ایک دعوت میں گیا تھا، اور وہاں سے نکل رہا تھا تو ایک بہت سخت لڑائی چل رہی تھی۔ کچھ نوجوان تھے، سب جمع تھے، اس میں ایک نوجوان ہپی کٹ ہے اور جینز پھٹی ہوئی، ڈیزائن کیا ہوا ٹیٹو بھی ہے، عجیب قسم کا نوجوان ہے، لیکن وہ دوسرے کو اچھی طرح گھونسے مار رہا تھا۔ اور پھر لڑائی ہو رہی تھی، مجھے لوگوں نے کہا کہ حضرت اس کا کام ہی یہ لڑتا ہی رہتا ہے، لڑتا ہی رہتا ہے، اس کو کچھ نصیحت کیجیے۔ میں نے اس کو قریب کیا، کہا بیٹا چھوڑ دے، مجمع سب جمع ہو گیا ہے، یہ کیا حرکت ہے؟ جہاں میں دعوت میں گیا تھا اس کے قریب میں ہی ہو رہا تھا، وہ لڑکا آیا، کہا سر جھکا کر کے، حضرت بڑی گستاخی، معافی چاہتا ہوں، لڑتا ہوں، بدنام ہوں، بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن آج جو میں لڑ رہا تھا، جس کو میں نے مارا ہے، اس کے دانت ٹوٹے ہیں صرف اس لیے کہ اس نے میرے رسول کو کہا وہ جھوٹ بولتے تھے۔ نعوذ باللہ، میرے نبی کی توہین مجھ سے برداشت نہ ہو سکی، میرے نبی کی توہین مجھ سے برداشت نہ ہو سکی۔ میں نے اپنے جسم کو نہیں دیکھا، میں نے اپنے حلیے کو نہیں دیکھا، پنچ مارا تاکہ اس کے دانت ہی نہ رہے، دوبارہ میرے نبی پر بھونکنے والے دانت ہی نہ رہے۔ اب مجھے بتاؤ میں نے غلط کیا ہے یا صحیح کیا ہے؟ میں نے کہا بیٹا تو نے جو کیا ہے یہ تیرا ایمان ہے۔ میں نے مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں پھر عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کی اس امت کو دیکھ کر اب احساس ہوتا ہے، اے اللہ کے نبی، ہم گنہگار تو ہیں لیکن غدار نہیں ہیں۔ قوت ایمانی اور جذبہ عشق مصطفیٰ تمہارے اندر بیدار ہو جائے تو دور جانے کی ضرورت نہیں، تمہارے گھروں میں خود ہی صلاح الدین پیدا ہوگا، تمہارے گھروں میں خود ہی شہاب الدین پیدا ہوگا۔